अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, अक्सर हम लोग सुनते हैं फलां आदमी को वहाँ पर दबा हुआ खजाना मिला या किसी को ज़मीन से दबा हुआ खजाना मिला। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताने वाले हैं जिसे इतना खजाना मिल गया कि आप भी हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, पुराने वक्त की बात है। एक आदमी था जिसके 3 बेटे थे। जब बेटे जवान हो गए तो बाप बूढ़ा हो गया। जब बाप बूढ़ा हुआ तो एक दिन सख्त बीमार पड़ गया और बीमारी भी ऐसी थी जो ठीक होने का नाम नहीं ले रही थी। फिर बाप ने सोचा कि अपनी ज़िंदगी में ही अपने बेटों के दरमियान अपनी दौलत का बंटवारा कर दिया जाए। ये सोचकर उसने अपने बेटों को पास बुलाया और खांसते हुए कहने लगा, बेटा, जो कुछ अल्लाह ने मुझे नवाजा हुआ था, जो कुछ मेरी जायदाद है, तुम तीनों भाई बराबर बराबर तक बांट लो ताकि किसी के दरमियान कोई नाइंसाफ़ी ना हो। अब दोस्तों, जो छोटा बेटा था उसके दिल में दौलत की कोई लालच न थी, बल्कि वो बहुत फरमाबरदार, नेक और वालिदैन से मोहब्बत करने वाला था। उसके दिल में अपने बाप की बहुत ही ज़्यादा मोहब्बत थी। जबकि वो बड़े भाई थे, जब उन्होंने सुना कि बाप ने जायदाद की बात की है तो वो कहने लगे, अब्बा जान, आपने तो बिल्कुल ठीक फैसला किया है। आप फ़ौरन ये काम कर दो। वक्त का कोई ठीक नहीं है। अभी आप हमारे दरमियान मौजूद हैं, पता नहीं कल आप हमारे दरमियान मौजूद ना रहो। लेकिन अब्बा जान, आपकी जायदाद इतनी नहीं है कि हम तीनों भाइयों में बट सके। अगर आप हम दोनों बड़े भाइयों को सारी जायदाद दे दें तो हम अपने छोटे भाई का ख्याल रखेंगे। छोटा भाई चाहता तो मना करता, लड़ाई झगड़ा करता कि बाप की दौलत पर मेरा भी हिस्सा है, लेकिन ये बात सुनकर वो कहने लगा, आप लोग ठीक कहते हैं। आप लोग अब्बाजान की जायदाद रख लो, दौलत रख लो, लेकिन मेरी दौलत तो मेरा बाप है जो इस वक्त बूढ़ा है। मुझे इनकी खिदमत करनी है, मुझे इनकी ज़िंदगी चाहिए। इसके बाद उन दोनों बड़े भाइयों ने पूरी जायदाद अपने नाम कर ली और बराबर बराबर बांट ली और उस घर से चले गए। बूढ़ा बाप प्यार और मोहब्बत से अपने छोटे बेटे को देखने लगा और कहने लगा, बेटा, तूने ऐसा क्यों किया? तू भी कुछ हिस्सा रख लेता, तुझे भी तो कुछ पैसों की ज़रूरत होगी। तो छोटा बेटा कहने लगा, मैं आपकी खिदमत करना चाहता हूँ, मुझे अल्लाह पाक इसका इनाम ज़रूर देगा। और सच में उसने अपने बाप की इतनी खिदमत की कि बीमार बाप फिर से तंदुरुस्त हो गया, यानी कि वो ठीक हो गया। वो अपने बेटे को हर दम उठते बैठते दुआएं देता, बेटा मेहनत मजदूरी करता, अपना और अपने बाप का पेट पालता। कई साल गुजरने के बाद जब उसके वालिद जिंदा थे तो उसने एक ख्वाब देखा। ख्वाब कोई नूरानी चेहरे वाला उसे नज़र आया। उनका चेहरा वो साफ तो नहीं देख सका, लेकिन वो बुजुर्ग कह रहे थे, एक जगह एक अशरफी रखी है, वो पेड़ के नीचे है, उस अशरफी को तुम ले लो, तुम्हारी ज़िंदगी बदल जाएगी। तो ये लड़का कहने लगा, क्या उस अशरफी में बरकत है? तो उन्होंने कहा, नहीं, बरकत नहीं है। तो उसने इनकार कर दिया, मैं उस अशरफी को नहीं ले सकता, मुझे बरकत वाले पैसे चाहिए। दूसरी रात भी उसको वही नूरानी चेहरे वाले नज़र आए। उन्होंने कहा कि फला जगह पर तुम चले जाओ, वहाँ पर 10 अशरफियाँ मौजूद हैं, वो तुम्हारे लिए हैं। तो कहने लगा, क्या उन अशरफियों में बरकत है? तो उन्होंने कहा, नहीं, उसमें बरकत नहीं है।
تو اس نے لینے سے انکار کر دیا، کہا میں وہ اشرفیاں نہیں لوں گا۔ اب تیسری رات بھی اس کو خواب آیا، خواب میں وہی نورانی چہرے والے تھے۔ انہوں نے کہا وہاں پر ایک اشرفی موجود ہے، اس میں تیرے لیے برکت موجود ہے۔ تو وہ لڑکا بہت خوش ہو گیا، اس نے کہا میں وہ اشرفی لوں گا، یہ ایک ہی صحیح، اس میں برکت ہے۔ اب اس نے اٹھ کر یہ خواب اپنے والد صاحب کو سنایا تو وہ والد صاحب کہنے لگے ہاں بیٹا یہ خواب مجھے سچ لگ رہا ہے، وہ بزرگ نے تمہیں جو جگہ بتائی ہے وہاں جا کر دیکھو، تمہیں وہ اشرفی ضرور ملے گی۔ وہ بیٹا وہاں پر پہنچ گیا اور زمین کھود کر دیکھا تو واقعی میں وہاں پر ایک اشرفی موجود تھی۔ اب باپ کے بتانے پر وہ بازار چلا گیا، وہاں سے اس نے ایک مچھلی خریدی۔ مچھلی جب گھر لا کر اس کا پیٹ چاک کیا تو اس میں 2 لال پتھر نکلے جن کی قیمت ہیروں سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ وہ لال پتھر مچھلی کے پیٹ میں موجود تھے۔ باپ نے دیکھا تو کہنے لگا واہ سبحان اللہ، بیٹا تجھے اللہ نے میری خدمت کا کیا خوبصورت انعام دیا ہے۔ بیٹے نے کہا بے شک بابا آپ نے حق بات کہی ہے۔ تو وہ کہنے لگا جاؤ بیٹا اسے کسی بڑے سنار کے پاس بیچ آؤ اور صحیح قیمت لینا۔ بیٹا وہ 2 قیمتی لال پتھر سنار کے پاس لے گیا۔ سنار نے کہا یہ تو بہت زیادہ قیمتی ہیں، میں اس کی قیمت نہیں لگا سکتا، تم وقت کے حاکم یعنی بادشاہ کے پاس چلے جاؤ، وہی تمہیں اس کی اصلی قیمت عطا کریں گے۔ جب وہ بادشاہ کے پاس پہنچا تو بادشاہ نے قیمتی پتھر دیکھا تو فوراً اس کو خرید لیا، اس کے بدلے 60,000 دینار دیے اور کہا جاؤ اپنی زندگی جیو۔ دوستو اس زمانے میں 60,000 دینار بہت زیادہ ہوتے تھے۔ جو دینار ہوتے تھے وہ سونے کے ہوتے تھے۔ دینار لے کر وہ خوشی خوشی اپنے باپ کے پاس آ گیا۔ اب وہ رات کو سونے کے لیے لیٹا تو اس کو خواب میں وہی نورانی چہرے والے بزرگ نظر آئے۔ وہ بہت خوش ہو رہے تھے۔ انہوں نے بولا تم بہت سمجھدار لڑکے ہو، ایک نہایت عقل مند اور سمجھدار بیٹے ہو، تم نے جائیداد کے بدلے اپنے باپ کو چنا، تم نے اپنے باپ کی اتنی خدمت کی کہ اس نیکی کو اللہ تعالیٰ نے بہت پسند کیا، تمہاری خدمت اتنی پسند کیا کہ تمہیں قیمتی لال پتھر سے نواز دیا، اور تم نے جو اشرفیاں چنی تھی وہ برکت والی تھی جس کی برکت زندگی بھر ختم نہیں ہوگی۔ تم نے عقل مندی دکھا کر جس چیز کو چنا، دیکھو اللہ تعالیٰ نے تم کو کتنا نواز دیا اور آخرت میں اس سے زیادہ انعام تمہارے لیے رکھا ہے۔ اب جاؤ اپنے والد صاحب کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزارو۔ پھر صبح اٹھ کر بیٹے نے باپ کو اپنا خواب سنایا تو باپ نے کہا بیٹا بے شک میری دعائیں تمہارے ساتھ ہے، تم نے اس بوڑھے باپ کی جو خدمت کی ہے دیکھنا تمہارے پیسوں میں ہمیشہ برکت رہے گی۔ پھر اس نے اپنا کاروبار شروع کر دیا اور اس کا کاروبار اتنا چلا کہ وہ بہت زیادہ رئیس ہو گیا، اس کے گھر میں نوکر چاکر آ گئے، لیکن وہ شخص اپنے باپ کی خدمت خود ہی کیا کرتا تھا، نوکر چاکر کو ان کے پاس نہیں جانے دیتا بلکہ ان کی خدمت وہ شخص خود کیا کرتا تھا۔ دوستو دیکھا آپ نے باپ کی خدمت کرنے کا کیا نتیجہ ملتا ہے۔ جو والدین کی خدمت دل و جان سے کرتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں ایسے ہی بڑے بڑے انعام سے نوازتا ہے اور آخرت میں بھی بہت بڑا انعام سے نوازے گا۔ سبحان اللہ۔ دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔